बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम मोहम्मद हुसैन आज़ाद के उसलूब निगारिश पे बात करेंगे। उसलूब पे बात करने से पहले हमें यह जानना ज़रूरी है कि उसलूब होता क्या है। उसलूब दरअसल किसी भी अदीब मुसन्निफ़ या तख्लीकार के ख़यालात, एहसासात के इज़हार का मख़सूस अंदाज़ या तरीक़ा या ज़ुबान का इस्तेमाल है, जो उसकी तहरीर को दूसरों से मुमताज़ कर देता है, उसकी अलग पहचान बना देता है, और उसके साथ साथ उस उसलूब में उसके मखसूस ज़हनी रुझान और माहौल की अक्कासी भी होती है। अब ये मसला क्या है? मसला यह है कि ये ज़हनी रुझान और माहौल क्या है। आप जानते हैं कि हर शख्स का ज़हनी रुझान, उसका ज़हनी झुकाव किससे दूसरों से मुख्तलिफ होता है। एक शख्स पानी के आधे गिलास को आधा भरा हुआ कहता है, दूसरा शख्स उसी को आधा खाली कहता है। दोनों की सोच का फर्क। फिर उसके बाद जो शख्स अपनी शख्सियत का इजहार करता है, उसकी उस शख्सियत की तामीर किसी मखसूस माहौल में हुई होती है। वो माहौल दूसरे लोगों से माहौल से मुख्तलिफ भी होता है। उस माहौल के जो असरात उसकी शख्सियत पर पड़े होंगे, उसका इजहार भी उसके उसलूब में जा बजा नज़र आएगा। आसान लफ्ज़ों में कह लें कि कोई अदीब, तख्लीकार या लिखने वाला जब कोई तहरीर लिखता है तो उसका अंदाज़ दूसरों से मुख्तलिफ होता है, यहाँ तक कि वो पुख्तगी में जाकर उसकी पहचान बन जाता है, और एक वक्त में आकर उसकी तहरीर ही उसकी पहचान हो जाती है। हम उसकी तहरीर को पढ़कर आसानी से कह सकते हैं कि ये तहरीर फ़लाँ शख्स की लिखी हुई है। जहाँ तक मोहम्मद हुसैन आज़ाद के उसलूब की बात है, वो मोहम्मद हुसैन आज़ाद वो शख्सियत हैं जिनके बारे में कहा जाता है कि वो नसर में शायरी कहते हैं। गोया नसर लिखते हुए वो शेरी महासन को भी साथ ले आते हैं, और नसर का लहजा भी शेरी हो जाता है। वो कौन सी खसूसियत है जिनकी बिना पर मोहम्मद हुसैन का उसलूब मुनफरिद ठहरता है? सबसे पहली बात कि वो अपनी तहरीरों में, अपनी कहानी में, अपनी नसर में तमसील निगारी से काम लेते हैं। तमसील निगारी क्या है? तमसील निगारी ये है कि कोई अदीब या लिखने वाला जब मुजर्रद या गैर जिस्म रखने वाला है, या गैर वजूद रखने वाला, या ऐसी कोई चीज़ जिसका कोई वजूद ना हो, मादी वजूद ना हो, और वो एक चलता फिरता किरदार बन के हमारे सामने आए, तो उसको हम तमसील निगारी कहेंगे। मसलन हमारे इस मज़मून में इंसान किसी हाल में खुश नहीं रहता। वहम और सब्र के बारे में आप पढ़ चुके हैं। वहम कोई ठोस वजूद नहीं रखता। वो ऐसा किरदार है जिसका कोई ठोस वजूद नहीं है, मादी वजूद नहीं है, एक कैफियत है, एक एहसास है। लेकिन मोहम्मद हुसैन आज़ाद की उस कहानी में वहम और सब्र दोनों गैर वजूद रखने वाले होने के बावजूद एक चलते फिरते किरदार दिखाई देते हैं, जैसे कोई इंसानों की तरह एक दूसरे से आता जाता है, मुकालमा करता है। तो जब ठोस वजूद रखने वाली चीज़ें भी किरदार बनकर हमारे सामने और इंसानों की तरह चलते फिरते दिखाई दें, तो हम उसे कहते हैं कि या मुसन्निफ़ ने तमसील निगारी से काम लिया है। और वो किरदार आपस में मुकालमा भी करते हैं। मुकालमे का एहतमाम मोहम्मद हुसैन आज़ाद की तहरीरों में जा बजा नज़र आता है। दूसरी उनकी तहरीर की खसूसियत ये है कि उन्होंने अपने उसलूब में अपनी कदीम रवायात को भी नज़रअंदाज नहीं किया, उनको भी नहीं भूले हैं, और जदीद नसर के तकाज़ों को भी मलहूज़ खातर रखा है। असल में मोहम्मद हुसैन आज़ाद जिस ज़माने में हिंदुस्तान में पैदा हुए, वहाँ पर उर्दू नसर लिखने का जो रवाज था, उसमें फ़ारसियत बहुत ज़्यादा थी और मुश्किल पसंदी थी। बनौ सिंगार नसर का ख़ासा होता था, सादा नसर नहीं लिखी जाती थी। लेकिन फिर हालात ने करवट बदली। सर सैयद तहरीक के ज़ेर असर ऐसी नसर लिखी गई जो बिल्कुल सादा और सपाट थी, जिसमें कोई अदबी चाशनी नहीं थी, और उनका मकसद सिर्फ ये था कि अपनी बात को कन्वे किया जाए, बात को आगे पहुंचाया जाए। उसके लिए कोई एहतमाम की ज़रूरत नहीं है, उसमें अदबी हुस्न पैदा करने की कतई ज़रूरत नहीं है। ये बिल्कुल उसके मुतज़ाद बात थी। फिर तीसरी बात ये थी कि मोहम्मद हुसैन आज़ाद के ज़माने में
انگریزی، چونکہ انگریز یہاں پر قابض تھے اور انگریزی ادب کے اثرات بھی اردو پر پڑھ رہے تھے، تو وہاں پر ٹیٹلر، ایڈیسن، سوفٹ اور دیگر جو ادیب تھے وہ ایک ایسی نثر لکھ رہے تھے جس میں شگفتگی تھی، بے تکلفی تھی، جس میں کوئی بہت زیادہ بناؤ سنگار نہیں تھا، جس میں زبان کی کہ وہ ادبی محاسن سے بوجھل نہیں کیا جاتا تھا، بلکہ سیدھے سادے انداز میں، شگفتہ انداز میں، بے تکلفی کے انداز میں ادبی محاسن کو ساتھ رکھتے ہوئے ایسی نثر لکھی جا رہی تھی جس نے عوام کو بہت متاثر کیا تھا، جو عوام میں بہت مقبول ہو رہی تھی۔ تو یہ تینوں باتیں محمد حسین آزاد کے اسلوب پر اثر انداز ہوتی ہیں، اور وہ اپنے ماضی سے، اپنی ماضی کی روایات کو چھوڑے بغیر اس کے بھی کچھ نہ کچھ سائز اپنے ساتھ لے کے چلتے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ وہ جدید نثر کے تقاضوں کو بھی نبھاتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ تو ان کی نثر ایک طرف ان کے شاندار ماضی کی روایت کی امین ہے، تو دوسری طرف جدید نثر کے تقاضوں کو بھی نبھاتی ہوئی نظر آتی ہے۔ تیسری بات ان کے ہاں یہ ہے کہ ان کی تحریروں میں آپ کو جا بجا اخلاقی نقطہ نظر آئے گا۔ مثلا انسان کسی حال میں خوش نہیں رہتا میں جو نثر لکھی گئی، اس میں آپ نے پڑھا ہے کہ اس میدان میں جہاں پر ساری کیا کہنا چاہیے اس کو، مصیبتیں جمع ہو گئی تھیں، اس میدان میں جہاں پر سارا کچھ اپنے مصیبتوں، تکلیفوں، دکھوں کے بوجھ لوگ پھینک رہے تھے، وہاں پر محمد حسین آزاد کہتے ہیں کہ بھئی میں نے دیکھا کہ وہاں پر کوئی بھی شخص ایسا نہیں آیا جس نے کوئی روحانی بیماری، کوئی بری عادت، کوئی اپنا اخلاقی عیب وہاں پھینکا ہو۔ سارے کے سارے جسمانی عیب بھی پھینک کر وہاں جا رہے تھے۔ کاش کوئی آئے اور اپنی اخلاقی برائیاں پھینک کر اس سے چھٹکارا پائے اور اس کے بہتر بدلے میں اچھے اخلاق لے کر چلتا بنے۔ اس سے آپ کو پتہ چلتا ہے کہ اپنی تحریروں میں وہ ایک اخلاقی نقطہ نظر اپنائے ہوئے دکھائی دیتے ہیں، اور کوئی نہ کوئی اخلاقی نصیحت بھی کرتے جاتے ہیں۔ اس کے بعد ان کے ہاں ان کی نثر کا ایک خاص وصف ان کی ڈرامائی کیفیت ہے۔ اب ڈرامائی کیفیت کیا ہوتی ہے؟ کہ کہانی سیدھی سادی ہوتی ہے، آپ کہانی پڑھتے چلے جاتے ہیں، اس میں کوئی مطلب روانی ہوتی ہے، اور وہ آپ کہانی کے انجام تک پہنچ جاتے ہیں۔ لیکن محمد حسین آزاد کے ہاں کہانیوں میں کردار کچھ ایسا منظر بناتے ہیں جیسے وہ کہانی سادہ انداز میں چلتی ہوئی دکھائی نہیں دیتی، بلکہ ایسے لگتا ہے جیسے کسی ڈرامے کا منظر آ گیا، جہاں پر کہانی بیانی انداز میں آگے نہیں بڑھ رہی، کوئی شخص بیان کرتا ہوا آگے نہیں بڑھ رہا، بلکہ اس کے کردار مکالمے سے کہانی کو آگے بڑھا رہے ہیں۔ ایک شخص بات کرتا ہے، دوسرا اس کا جواب دیتا ہے، پھر آگے کہانی بڑھتی ہے۔ تو اس کو ڈرامائی کیفیت کہتے ہیں۔ محمد حسین آزاد کے ہاں یہ ڈرامائی کیفیت آپ کو جا بجا دکھائی دیتی ہے، آپ اس کو دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ محمد حسین آزاد کی ایک اور وصف جو ہے کہ اگرچہ ان کی کہانیاں، ان کے بارے میں تحقیقی طور پر یہ بات واضح ہو چکی ہے، محققین نے اس بات کا اظہار کیا ہے کہ وہ ساری کہانیاں انہوں نے اپنی یعنی طبع ذات نہیں ہیں، خود انہوں نے نہیں لکھی ہیں، بلکہ ان کہانیوں کی بنیاد، ان کہانیوں کا ماخذ یا ان کہانیوں کا خیال انہوں نے انگریزی لٹریچر سے لیا ہے، انگریزی کہانیوں سے لیا ہے۔ لیکن اگر یہ بات درست بھی ہے، تب بھی محمد حسین آزاد نے ان کہانیوں کے خیالات کو لے کر، ان کی بنیاد کو لے کر جس انداز میں کہانیاں لکھی ہیں، وہ ایسے ہی لگتا ہے جیسے یہ کہانیاں خود انہوں نے لکھی ہیں، کہیں سے ترجمہ یا کسی کہانی کا ترجمہ نہیں کیا، بلکہ سیدھے سادے انداز میں اپنی ذہنی مطلب اختراع سے وہ کہانی لکھی ہے، اپنی سوچ کے تحت کہانی لکھی ہے۔ انہوں نے کہانیوں کا ماحول، ان کے کردار، ان کی زبان اور ان کی جو سارا خصوصیات ہیں، وہ ساری کی ساری مقامی رکھی ہیں، جس سے یہ لگتا ہے، ثابت ہوتا ہے کہ وہ کہانیاں طبع ذات ہیں، کسی اس کا مواد کہیں اور سے نہیں لیا گیا ہے۔ یہ ایک ان کی ایک اور بڑی خصوصیت سامنے آتی ہے۔ اس کے علاوہ محمد حسین آزاد کی نثر میں روانی ہے، دلکشی ہے اور کشش ہے۔ قاری ان کہانیوں کو پڑھ کر بیزار نہیں ہوتا ہے، بلکہ ان کہانیوں میں کھو کر کہیں نہ کہیں اس بات تک، اس سبق تک پہنچ جاتا ہے جو محمد حسین آزاد آپ کو
देना चाहते हैं। मोहम्मद हुसैन आज़ाद के उसलूब के बारे में बड़ी तवील बात हो सकती है, लेकिन हम अपने तकाज़ों को पेश नज़र रखते हुए बात को यहीं ख़त्म करते हैं।